अहादीस मुबारका में लैलतुन निस्फ मिन शाबान यानी शाबान की 15वीं रात को शब बरत करार दिया गया है। इस रात को बरात से इस वजह से ताबीर किया जाता है कि इस रात इबादत करने से अल्लाह तबारक व तआला इंसान को अपनी रहमत से दोज़ख के अजाब से छुटकारा और निजात अता कर देता है। ये रात मुसलमानों के लिए आहो गिरियोजारी की रात है, रब्बे करीम से तजदीद अहद की रात है, शैतानी ख्वाहिशात और नफ्स के खिलाफ जिहाद की रात है। ये रात अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों से ज्यादा इस्तिग़फ़ार और तौबा की रात है। इसी रात नेक अमाल करने का हद और बुराइयों से दूर रहने का हद दिल पर मौजूद गुनाहों से जंग को ख़त्म करने का मूजिब बन सकता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मुसलमानों, शाबान की 15वीं रात को इबादत के लिए जागते रहो और उस कामिल यकीन से जिक्र व फिक्र में मशगूल रहो कि ये एक मुबारक रात है और इस रात में मग़फ़िरत चाहने वालों के जुमला गुनाह बख्श दिए जाते हैं। एक और रिवायत मुबारका में हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शाबान की दरमियानी रात आए तो रात को जागते हुए कुरान करीम की तिलावत की जाए और नवाफिल में मशगूल हुआ जाए, रोज़ा रखा जाए, क्योंकि इस रात अल्लाह तबारक व तआला अपनी सिफात रहमानुर रहीम और रऊफ के साथ इंसानियत के जानिब मुतवज्जो होता है और खुदा का मुनादी पुकार रहा होता है कि है कोई माफ़ी मांगने वाला कि मैं उसे माफ़ कर दूं, कोई सवाल करने वाला कि मैं उसका सवाल पूरा कर दूं, कोई रिज्क मांगने वाला कि मैं उसे हलालो अफर रिस्क अता कर दूं। और ये सदाएं सुबह तक जारी रहती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबान की 15वीं शब इबादत में बसर करो और दिन को रोजा रखो। इस शब हर गुनाह बख्श दिया जाता है। बख्शिश तलब करने वालों का रिज्क तलब करने वालों के रिस्क में वुसअत अता की जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब शाबान की 15वीं शब आती है तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐलान होता है कि कोई मग़फ़िरत का तालिब है कि उसके गुनाह बख्श दूं, है कोई मुझसे मांगने वाला कि उसे अता कर दूं। उस वक्त तक अल्लाह तबारक व तआला से जो मांगा जाए वो मिलता है, वो सबकी दुआ कबूल फरमाता है सिवाय बदकार औरत और मुशरिक के। कहा गया है कि उसको शबे बरात और शबे शक इसलिए कहते हैं कि बुंदार यानी वो शख्स के जिसके हाथ में वो पैमाना हो कि जिसके जिम्मे से पूरा खराज लेकर उनके लिए बरात लिख देता है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला इस रात को अपने बंदों के लिए बख्शिश का परवाना लिख देता है। इसलिए उसके लिए और लैलतुल क़द्र के दरमियान 40 रातों का फासला होता है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माह शाबान की निस्फ शब यानी 15वीं रात को अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जो होता है, बस वो अपने बंदों को माफ कर देता है सिवाय 2 लोगों के, सख्त कीना रखने वाला और कातिल। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती है कि एक रात मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर न पाया तो मैं हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तलाश में निकली तो मैंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जन्नतुल बकी में पाया कि आसमान की तरफ हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सर उठाया हुआ था। मुझे देखकर नबी कौनो मकां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला निस्फ शाबान को आसमानी दुनिया पर जलवागर होता है और कबीले कल्ब की बकरियों के जिस कदर बाल हैं उनसे ज्यादा लोगों को बख्श देता है। तिर्मिज़ी शरीफ। शब बरात भी उन खास अय्याम में से है। वो एक अहम रात है जिसमें एहसास ज़िया को उजागर करना मकसूद है, इसलिए कि कुरान करीम का उलूही पैगाम लअल्लकुम यतज़क्करून लअल्लकुम यतफक्करून की सूरत में हर वक्त बुलंद हो रहा है। ये भी एक कौल है कि ये रात 5 खुसूसियतों की हामिल होती है। उसमें हर काम का फैसला होता है, उसमें इबादत करने की फजीलत है, उसमें रहमत का नुज़ूल होता है, इस शब में शफाअत का इत्माम होता है। 5वीं खुसूसियत यह है कि अल्लाह तबारक व तआला
اس رات میں یہ عادت کریمہ ہے کہ اس میں آب زمزم میں ظاہراً زیادتی فرماتا ہے۔ اس شب کی بے شمار خصوصیات میں یہ بھی ہے کہ شب مبارک خاصان خدا کو علوم الہیہ عطا کیے جاتے ہیں، زمزم کا پانی بڑھ جاتا ہے، ہر امر و نہی کا فیصلہ ہوتا ہے، بندوں کی عمر، رزق اور عام و حوادث، مصائب و علام، خیر و شر، رنج و غم، فتح و ہزیمت، وصل و فصل، ذلت و رفت، قحط سالی اور فراخی، غرض کے تمام سال ہونے والے افعال اس شب مبارک میں اس محکمے سے تعلق رکھنے والے ملائکہ کو تفویض ہوتے ہیں جس پر آئندہ سال عمل ہوتا ہے۔ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ یہ رات انعامات سبحانی، عنایات ربانی، مسرت جاویدانی اور تقسیم قسمت انسانیت کی رات ہے۔ اس رات گنہگاروں کی مغفرت ہوتی ہے، مجرموں کی معافی ہوتی ہے، خطا کاروں کی بارات ہوتی ہے، اور یہ شب ریاضت، مراقبہ و احتساب اور تسبیح و تلاوت کی رات ہے۔ شب برات کا دوسرے دنوں اور راتوں سے موازنہ کیا جائے تو شب برات دوسرے شب و روز سے بالکل مختلف ہے۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکامات کی بجاوری کا صلہ ہے، اس میں بھی انسان کو رمضان المبارک کے روزوں کی ادائیگی کے عوض عید الفطر کی خوشی عطا ہوتی ہے۔ عیدین کا تعلق ہمارے باہمی معاملات سے ہے، احکامات کی بجاوری کا صلہ اور انعام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رمضان کے بعد ماہ شعبان میں روزوں کا زیادہ اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ اس سلسلے میں حضرت اسامہ بن زید نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے آپ کو رمضان کے علاوہ شعبان میں اتنے روزے رکھتے نہیں دیکھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان رجب اور رمضان کے درمیان ہونے کی وجہ سے لوگ اس سے غفلت برتنے لگتے ہیں، حالانکہ یہ مہینہ ایسا ہے کہ لوگوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اس لیے میں یہی پسند کرتا ہوں کہ روزے کے ساتھ میرے اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیے جائیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے بھی شعبان میں کثرت سے روزہ رکھنے کی وجہ دریافت کی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان وہ مہینہ ہے کہ اس میں ملک الموت کے لیے ان لوگوں کے نام لکھ دیے جاتے ہیں جن کی روح نکالی جانی ہوتی ہے، لہذا میری خواہش ہے کہ میرا نام مرنے والوں کے ساتھ روزے کی حالت میں آئے۔ شب برات دنیا و آخرت کے سنوارنے کے لیے ایک فکر کا نام ہے، یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے دوری کو ختم کر کے قربت کی طرف ایک الارم ہے، حب الہی اور محبت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف ایک دعوت ہے جس پر عمل پیرا ہو کر انسان دنیا و آخرت سنوار سکتا ہے۔ اسلامی دنوں میں سے چند دنوں اور راتوں کو بھی اس لیے فضیلت دی گئی ہے کہ یہ دن اور راتیں دوسرے دن اور راتوں سے منفرد مقام رکھتے ہیں۔ یہ دن اور رات ہمیں جھنجھوڑتے ہیں اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلیفہ اور نائب ہونے کا احساس دلاتے ہوئے اس منصب کے مطابق کردار ادا کرنے کی طرف راغب کرتے ہیں۔ شب برات ہمارے لیے ایک الٹیمیٹم ہے کہ اس رات اللہ کی یاد میں اشک بار ہوں۔ یہ رات اللہ کے فیوزیات کا بحر بے کراں ہے جس میں غوطہ زن ہو کر اپنے من کو سیراب کیا جا سکے، لیکن آج کے دور میں ہم اس کے برعکس اس رات کو پٹاخوں اور آتش بازی جیسے کاموں کی نظر کر دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو صراط مستقیم پر گامزن فرمائے اور دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے، آمین بجاہ سید المرسلین۔